चारों मौसमों के खिलते रंग, उजला और शफाफ पानी, सोना उगलती ज़रख़ेज़ ज़मीन, यही तो खुदा की वो नेमतें हैं जो पाकिस्तान को ज़राअत के लिए साज़गार माहौल फराहम करती हैं। यही वजह है कि ज़राअत पाकिस्तानी मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, मगर बदकिस्मती से पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान की इस अहम सनत को इंतहाई संगीन चैलेंजेस दरपेश हैं। इन चैलेंजेस की वजह से पाकिस्तान को ज़रई अजनास बैरून मुल्क से दरामद करनी पड़ रही हैं। पाकिस्तान की इन ज़रई मुश्किलात के बुनियादी असबाब कुछ यूं हैं: मौसमियाती तब्दीली, तेजी से बढ़ती आबादी, घटती हुई काबिल काश्त ज़मीन और ज़राअत का रिवायती निज़ाम। तेजी से बढ़ती हुई ग़िज़ाई किल्लत आगे चलकर खुदा न खास्ता मुल्क में संगीन बुहरान पैदा कर सकती है। मुस्तकबिल में पेश आने वाले इन मुमकिन खतरात से निमटने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक ऐसे अहद साज मंसूबे का आगाज किया है जिसका नाम है ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव। इस मंसूबे की अमली तकमील के लिए पाक फौज भी अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। सरसब्ज पाकिस्तान का मकसद अर्ज़ पाक में सब्ज इनकलाब लाना है, एक ऐसा इनकलाब जो पाकिस्तान के सुनहरी मुस्तकबिल की नवीद है। फूड सिक्योरिटी, मुस्तहकम ज़राअत और अवाम की खुशहाली इस मंसूबे के बुनियादी अहदाफ हैं। यही वजह है कि इस मंसूबे के तहत मुल्क की दूर दराज गैर आबाद जमीनों को काबिल काश्त बनाया जा रहा है। इस वक्त पाकिस्तान में 79.6 मिलियन हेक्टेयर्स काबिल काश्त जमीन मौजूद है, मगर फिल वक्त सिर्फ 24.1 मिलियन हेक्टेयर्स पर काश्त की जा रही है। इस मंसूबे की हकीकी सलाहियत को बरूए कार लाने के लिए 4.8 मिलियन एकड़ रकबे की निशानदही की गई है, जिस पर काश्तकारी को फरोग देकर एक कसीर ज़र मुबादला हासिल किया जा सकेगा। ज़राअत और लाइव स्टॉक और इससे वाबस्ता इंडस्ट्रीज को जदीद खतूत पर इस्तवार करना, मुल्की और बैनुल अक़वामी कंपनीज के साथ इश्तराक करना इस मंसूबे की बेहतरीन हिकमत अमली का मुंह बोलता सबूत है। इस मंसूबे के तहत अब तक चोलिस्तान, अंदरूने सिंध और बलोचिस्तान के कुछ इलाकों में इंतहाई कामयाबी से जदीद खतूत पर काश्तकारी का आगाज कर दिया गया है। इसी सिलसिले में बंजर जमीन को काबिल काश्त बनाने के लिए FWO अब तक 70,000 एकड़ जमीन हमवार कर चुकी है। इस मंसूबे के तहत मुल्क भर में फैसिलिटेशन कॉम्प्लेक्सेस और एग्री हब्स कायम किए जा रहे हैं, जो जदीद ज़रई मशीनरी, ज़रई आलात, ज़रई माहिरीन की रहनुमाई और तहकीक व तरक्की की सहूलियात से लैस हैं। इस ज़िमन में कौमी बीज पॉलिसी भी मुरतब की गई है, जिससे ज़रई पैदावार में इजाफा मुमकिन हो सकेगा। ज़मीन के हसूल के बाद सबसे बड़ा चैलेंज एक पायदार आबपाशी मॉडल तैयार करना है। पानी की दस्तयाबी और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए बैक वक्त 3 अक़साम के मंसूबों पर काम किया जा रहा है। चोलिस्तान के लिए इस्लाम हेडवर्क्स और खानबेला में रिवर बेड फिल्ट्रेशन के क़याम के लिए हाइड्रोलॉजिकल सर्वे जारी है। सुलेमान की हेडवर्क से निकलने वाली चोलिस्तान फ्लड फीडर कैनाल की मंसूबाबंदी भी शुरू कर दी गई है। ज़ेरे ज़मीन पानी की तेज रफ्तार नारा कैनाल का हाइड्रोलॉजिकल सर्वे भी किया जा रहा है, जबकि वजीरिस्तान और बलोचिस्तान में ज़ेरे ज़मीन पानी के लिए
سرویز کیے جا رہے ہیں۔ چولستان، زرمیلان اور بلوچستان میں سولر ٹیوب ویلز کی تنصیب کا عمل بھی جاری ہے۔ واٹر مینجمنٹ کے ساتھ ساتھ پانی کی محفوظ ترسیل کے لیے آب پاشی کا جدید اور بہترین نظام بھی متعارف کروایا گیا ہے، جس کی وجہ سے پانی، کھاد اور مزدوری کے ضمن میں خاطر خواہ بچت کو یقینی بنایا جا سکے گا۔ اس وقت پنجاب اور سندھ میں 7 سینٹرل پیوٹ اریگیشن سسٹم آپریشنل کیے جا چکے ہیں، جبکہ مزید 100 سے زائد ان سسٹمز کو بہت جلد فعال بنایا جائے گا۔ پانی کے استعمال، اس کے بہتر کنٹرول اور نگرانی کے لیے بہترین ٹیلی میٹری سسٹم کو فعال بنایا جائے گا۔ پاکستان کے مختلف 25 مقامات پر آب پاشی کے اس جدید نظام کو نصب کیا جائے گا۔ سندھ میں ضلع دادو کے علاقے گورکھ ہلز میں موجود جنگلی زیتون کی وسیع پیمانے پر پیوند کاری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈیری سیکٹر کی ترویج و ترقی کے لیے ایک ایسا جدید نظام گریڈ متعارف کروایا گیا ہے جس کی بدولت چھوٹے پیمانے کے فارمرز کی زندگی کو خوشحال بنایا جا سکے گا۔ اس نظام کے تحت جانوروں کا علاج بغیر مڈل مین کے، دودھ کی کلیکشن اور اعلیٰ نسل کے جانوروں کی دستیابی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اس نظام سے نہ صرف دودھ اور گوشت کی پیداوار میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا، بلکہ ان سے بننے والی مصنوعات کی پیداوار کو بھی فروغ ملے گا۔ آبی جانداروں کی پرورش اور تحفظ کے لیے ایکوا کلچر پالیسی مرتب کی گئی ہے، جس سے ان کی افزائش میں بڑھوتری ہوگی۔ اسی ضمن میں ایک پرائیویٹ کمپنی کے ساتھ 10 ایکڑ پر محیط ایک جدید شرمپ فارم بھی قائم کیا گیا ہے۔ زراعت اور ٹیکنالوجی کے بہترین امتزاج کے لیے لینڈ انفارمیشن اینڈ مینجمنٹ سسٹم کا قیام بھی عمل میں لایا گیا ہے، جو کسانوں کو موسمی حالات اور کیڑے مکوڑوں کے حملوں کے بارے میں بروقت آگاہی اور معلومات فراہم کرے گا۔ گرین پاکستان انیشیٹو سے پاکستان کی زرعی پیداوار میں جدت کا ایک نیا باب کھلے گا۔ روایتی زرعی مصنوعات کے علاوہ نئی ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس کو مقامی اور عالمی سطح پر متعارف کروایا جائے گا۔ گرین پاکستان انیشیٹو صرف کھیتوں کو ہی سرسبز نہیں بنا رہا، بلکہ یہ عام لوگوں کی قسمت بدل رہا ہے۔ وہ دن دور نہیں جب زرعی مصنوعات درآمد نہیں برآمد کی جائیں گی۔ انشاءاللہ اس ارض پاک کے دہقانوں کے چہرے جگمگا اٹھیں گے۔ کسانوں کی محنت اور گرین پاکستان کی کوششوں کے سبب یہ پاک سرزمین سونا اگلے گی۔ ایک خوشحال روشن پاکستان کا خواب جلد ہی حقیقت بننے کی راہ پر گامزن ہے۔ آئیے مل کر اس ارض پاک کی بہتری کے لیے خوشحالی کی فصل اگائیں۔ یہ جڑا سارے علاقے دے وچ پروگرام کیتا گیا ہے، آرمی چیف دا اساں بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یہ جو آرمی والے آئے ہیں ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے۔ پہلے پیسے کم ہوتے تھے تو غربت تھی، ابھی جو ہے پیسے زیادہ آ رہے ہیں۔ چیف آرمی کا بہت شکریہ ہے، ایف سی کا بہت شکریہ ہے کہ ہم لوگ کو ٹیوب لگا کر ادھر دیا۔ یہ چیف آرمی اسٹاف کے ہم مشکور ہے کہ اس نے ہمارے لیے غریب لوگوں کے لیے، پسماندہ علاقے کے لیے جو پروگرام شروع کیا ہے، یہ ہمیں برسر برچشم منظور ہے۔